अस्सलाम वालेकुम। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरी 2-4 दिनों में एक तो फ़ैसले किए हैं। उसमें से एक तो है कि जो आलमी फ़ौजदारी अदालत है, उस पर पाबंदी लगाने का फ़ैसला किया है। और दूसरा, जो सीआईए की पूरी वर्क फ़ोर्स है, उसको गोल्डन शेक हैंड की पेशकश की है। इसके असरात क्या होंगे? अब देखें, दुनिया का अगर कोई मुल्क, यूनाइटेड नेशन के अंडर ये सारा कुछ आता है ना, तो बनी भी इसीलिए थी कि ताकि वो कबायली जो दौर था उससे निकल कर दुनिया एक महज़ब दौर की तरफ जा रही थी, जहाँ कोई किसी के साथ अगर कोई मुल्क अपनी ताकत के बलबूते ज़्यादती करे, तो वो कोई ना कोई इदारे ऐसे हों जहाँ उसकी सुनवाई हो। ऐसा नहीं कि वो ज़रूरी हो, उसकी जो बात है उसको आगे लेकर जाया जाए या उसकी सुनवाई हो या उसकी दाद रसी हो, लेकिन बहरहाल एक रस्मी सी कार्रवाई होती थी। उस रस्मी सी कार्रवाई पर भी जो ताकतवर ममालिक हैं, उनको ऐसा एतराज़ कि उन्होंने उस पर पाबंदी लगाने का फ़ैसला कर लिया। और आईसीसी, जो इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट, उस पर पाबंदी लगाने की वजह क्या है? आपको याद होगा कि फ़लस्तीन को जब इसराइल ने पिछले साल से वो उनको मारना शुरू किया, कत्लेआम वहाँ शुरू किया, तो साउथ अफ्रीका जो है, वो इस मसले को आलमी अदालत में लेके गए, तो वहाँ उसने आलमी अदालत ने नेतन्याहू के भी गालबन वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए थे, उनकी गोशमाली भी की थी। ये वजह बनी है। अब याद देखें कि कितने ताकतवर ममालिक हैं। चलो अमेरिका का तो मानना ही मानना, वो इसराइल छोटा सा, लेकिन उसकी लॉबिंग, उसके तल्लुकात, पूरी दुनिया पे उसका असर, उसके पीछे एक अलग कहानी है। लेकिन आप ये देख लें, हम कहते हैं ना वो इतना सा मुल्क है यार, मुसलमान मिल के उसकी तरफ ये कर दें तो वो बह जाए पानी में। ऐसा नहीं है कि जिन दो ममालिक पर आलमी अदालत ने सिर्फ ये वारंट गिरफ्तारी, हालांकि उस पर अमल दरामद हुआ नहीं, ना ही होना था, ना ही कोई ऐसा चाहिए, बस वो ठीक है, एक फर्दी सी है बात। लेकिन ज़ाहिर है पूरी दुनिया पे उसका एक जो इम्पैक्ट जाता पड़ता है या जो तासर जाता है, वो एक अलग सा है कि आप किसी ताकतवर के ख़िलाफ़ देख लेना, वो किसी कमज़ोर आदमी को, ताकतवर को थप्पड़ मार दे और पूरी बात मशहूर कर दे, तो वो इस तरह का कुछ सिलसिला था। लेकिन इस वजह से उन्होंने उनके जजेस पर, उनके रिश्ता, वो जो उनके आगे पीछे फैमिली, उनका जो अमला बाकी, उनके उस पर पाबंदियाँ लगाई, उनके सांसें मुंजमद करने की भी धमकी दी और कहा कि कर लेंगे अमेरिका, खासकर अमेरिका में जो कुछ है उनका। और दूसरा, जो सीआईए की पूरी वर्क फोर्स है उसको गोल्डन शेक हैंड देने की पेशकश की है सदर ट्रंप ने। अब ऐसा नहीं है कि वो जो पहले सीआईए थी, जो दुनिया में मुदाखलत करती थी, दुनिया में प्रो एस्टैब्लिशमेंट गवर्नमेंट रखती थी, या अपने जो मफादात हैं उनके लिए वो कोई फ़ौजी हुकूमतें लेके आते, डिक्टेटर लेके आते या मलूकियत को परवान चढ़ाते, और ये आके कोई ऐसा कर देंगे कि जमहूरियतें दुनिया में पनपना शुरू हो जाएंगी, और जो जहाँ डिक्टेटर है, डिक्टेटरशिप है, जहाँ मलूकियत है, बादशाहत है, वहाँ कोई जमहूरियत आ जाएगी। नहीं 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 नहीं, तरीका वारदात सिर्फ बदला है, याद रखना मेरी बात। तरीका वारदात बदला है, बाकी सब कुछ वही रहेगा। ना किसी मुल्क में वो ये कहेंगे कि आप इलेक्शन कराओ, जमहूरियत लेके आओ, और ना वो किसी मुल्क में जो डिक्टेटरशिप चल रही है, अगर उनकी वो बात मानता है तो वो कहेंगे कि नहीं तू छोड़ और इलेक्शन करवाओ और जमहूरियत को आने दे। वो कुछ भी नहीं करेंगे, सिर्फ तरीका वारदात बदलेंगे, बाकी सब कुछ वो उसी तरह ही चलता जाएगा। और मैं अमेरिका जो यूनाइटेड नेशन से भी निकलने का ऐलान उसने कर दिया है, उसके बाद एक दो जो उसके दिली इदारे हैं, खासकर हेल्थ के मेरा ख्याल है, वहाँ से निकलने का ऐलान कर दिया है। तो ये हालांकि ये देखें, उस वहाँ रह कर भी वही कार्य थे जो यहाँ से निकलने के बाद ये करेंगे। लेकिन ये मेरा ख्याल है जालमाना तरीके से आगे बढ़ने की सोच रहे हैं। अल्लाह ना करे, लेकिन ज़ाहिर है जो उन्होंने सोचा है, ताकतवर ने सोचा होता है वो करता है। इसमें हम तो वो बस एक फ़र्जी सी जो ज़ुबान पे आता है कि अल्लाह ना करे। अल्लाह ने तो आपको अक्ल, शऊर, फ़हम, फ़रासत दी है, आप उसका इस्तेमाल करके कुछ भी कर सकते हैं उसके हदूद में। और जो उसको नहीं मानते वो तो बियॉन्ड द, वो क्या कहते हैं, लिमिट चले जाते हैं। बहरहाल वापस आते हैं, तो उनकी जो पॉलिसी, एक तो अमेरिका की वैसी पॉलिसी है कि वो 25 साल बाद जो उनकी खुफिया दस्तावेज़ होती हैं वो शाया कर देते हैं। इसी तरह सदर ट्रंप ने जॉन एफ कैंडी और मार्टिन लूथर किंग का जो कत्ल हुए हैं उनकी, वो कहता है कि मैं इनकी जो सारी तफसील है वो भी आउट कर दूंगा। तो इसमें भी कोई ख़ास बात नहीं होगी। वो आखिर है
جو پرانی ان کی اپنی امریکہ کے اندر اپنی پرانی اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو دبانے کے لیے یا اس کو تھوڑا بہت پریشرائز کرنے کے لیے ہوگا، باقی دنیا پہ اس کا اثر خاک بھی نہیں پڑے گا۔ ہاں وہ جو اپنے ملک میں پالیسیاں بنانے جا رہے ہیں اس کا اثر باقی دنیا پہ پڑے گا۔ اور یہ سارا کچھ وہ جو کچھ کر رہے ہیں، مجھے لگتا ہے کہ اگر ان پالیسیوں کو تسلسل دینا ہے تو ظاہر ہے اگلے، مجھے لگتا ہے کہ ایک دو خاص کر ایک صدر جو 2 باریوں کی طرح لے آتا ہے، یعنی 2 باریاں لے سکتا ہے، تو وہ یقینی طور پر ریپبلکن کا ہی ہوگا، کیونکہ اگر ڈیموکریٹ آ گئے تو پھر وہ ریورس کر دیں گے ان کی پالیسیوں کو۔ تو مجھے نہیں لگتا امریکہ اب جس سمت میں جائے گا اگلے 8 سال بھی، یہ ڈونلڈ ٹرمپ والے 4 سال، اگلے 8 سال بھی مجھے لگتا ہے کہ ریپبلکن کے ہی ہوں گے۔ بہرحال مستقبل میں تو کچھ بھی ہو سکتا ہے، کوئی ایسی تبدیلیاں ہو سکتی ہیں جہاں یہ سارا کچھ الٹ پلٹ ہو جائے، لیکن صدر ٹرمپ جو کرنے جا رہے ہیں وہ اس پالیسیوں کے تسلسل کے لیے مجھے لگتا ہے وہ جو کچھ اندرون خانہ اپنی تبدیلیاں کرنے جا رہے ہیں، اگلا بھی 2 ٹرم جو ہیں وہ ریپبلکن ہی لے کر جائے گی۔ اور ایک بات یاد رکھنا، دنیا مفاہمت کی بجائے یہ جو صدر ٹرمپ کے بارے میں جو ہو رہا ہے کہ جنگ نہ ہونے دیں گے، یہ جنگوں کے خلاف ہے، یہ جنگوں کے خلاف ہے بھی، لیکن اس کے پیچھے مقاصد اس کے اپنے ہیں۔ وہ مقاصد کیا ہیں؟ صدر ٹرمپ چاہتے تھے جب افغانستان سے انخلا کی بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ یورپی یونین اپنا حصہ، جو نیٹو ہے وہ اپنا جو باقی ممالک ہیں وہ حصہ بڑھائیں، امریکہ پیسے نہیں خرچ کرے گا دنیا کی سیکیورٹی کے لیے، اس کے پیچھے امریکہ کے پیسے کی بچت تھی۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ دنیا پہ اپنی کوئی جو ان کی ایک گرفت ہے اس کو کمزور ہوتا دیکھ رہے ہیں یا کمزور کرنا چاہتے ہیں، نہیں، ان کے جو اپنے ساتھ اتحادی ہیں وہ کہتا تھا کہ بھائی آپ پیسے دو ہمیں، آپ زیادہ حصہ ڈالو، ہم نے کو ٹھیکہ لیا ہوا ہے آپ کے تحفظ کا، تو وہ وہاں صرف امریکن عوام کے پیسے بچانے کے لیے تھا۔ پالیسی وہی رہے گی ابھی بھی، اگر پالیسی نہ ہوتی تو وہ یہ کہتے کہ ٹھیک ہے اسرائیل جو فلسطینی کو مارو اور وہ نکالو وہاں سے، پورا قبضہ ہی کر لو۔ اگر اینٹی جنگ اینٹی وار ہوتے صدر ٹرمپ تو یہ کہتے، ایسا نہیں ہے، صرف طریقہ واردات بدلی ہے۔ اور تیسری دنیا میں خاص کر ایسے لیڈر ان کو چاہیے نہیں جو مقبول ہوں، یاد رکھیے گا، وہ ان کو وہی لیڈر چاہیے جو کمزور ہوں اخلاقی طور پر، معاشی، وہ ان کی کرپشن ہو، وہ کرپشن میں لتھڑے ہوئے ہوں، عوام ان سے نفرت کرتی ہے وہ، لیکن آمریت اور ملوکیت کی وجہ سے وہ ان پہ مسلط ہوں، ایسے ان کو چاہیے حکمران تیسری دنیا میں۔ اور آپ دیکھ لیں آنے والے وقتوں پہ یہی ہوگا، اس وقت تک چہ جائے کہ وہاں کی کوئی عوام اتنی باشعور ہو جائے، اٹھ کے کوئی انقلاب ٹائپ کی کچھ ہلکا پھلکا نہ لے آئے، وہاں تبدیلی آئے، تو پھر بھی وہاں وہ اپنے مفادہ کا تحفظ کرنا تو جانتے ہیں ہم، بہرحال ظاہر ہے وہ ہماری طرح عقل سے فارغ لوگوں کو تھوڑی ایمبیسڈر بنا کے بھیجتے ہیں یا جو بڑے عہدے دیتے ہیں، وہ اپنی کریم جو ہے اس کو بڑے عہدوں پہ لے کے آتے ہیں۔ یہی ایک تیسری دنیا میں اور مہذب اور ترقی یافتہ دنیا میں ایک یہ بھی فرق ہے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے آگے۔ اب تک کے لیے اتنے، اللہ حافظ۔